निसार बट मुल्क के मायानाज कॉमेडियन थे। 2 मरतबा इनके शो देखने का इत्तेफाक हुआ तो हैरत ज़दा रह गया। बट साहब अपने मुंह से 51 साजों की आवाज़ निकालते थे। इंसान फ़र्क ही नहीं कर सकता था कि साज बज रहा है या ये आवाज़ इंसान की है। मगर इस हद दर्जा संजीदा मगर मज़ाहिया नज़र आने वाले अदाकार की एक जहत और भी थी। वाक़या कुछ यूँ है कि मोहतरम सफदर शाह अल मारूफ पीर काकी दाड़ बाज़ार हुसन लाहौर में रहते थे। इनकी ज़िंदगी का मकसद माशरे में पिसे हुए लोगों की फ़ी सबीलिल्लाह खिदमत थी। वो ख़वातीन जिनको दिन की रोशनी में कोई पहचानना पसंद नहीं करता था, सफदर शाह उनके मसाइल हल किया करते थे। एक दिन बगैर किसी वाक़फियत और तारुफ के सफदर शाह साहब निसार बट के ऑफिस आ गए। कहने लगे कि मेरे मुर्शिद का कसूर में उर्स है और आपने ताइफा लेकर वहाँ जाना है। तमाम तफसीलात पूछने के बाद निसार बट ने 15,000 रुपये का तखमीना बनाया। सफदर शाह कहने लगे कि मैं तो आपको एक पैसा भी नहीं दूंगा और मेरे मुर्शिद के दरबार पर हर सूरत जाना होगा। निसार बट इस वक्त अपने फ़न की बुलंदियों पर था और वो ये तकाजा एक अजनबी इंसान से सुनकर शर्मसार रह गया। दरवेश कहने लगा कि हाँ, एक सूरत है जिससे मसला हल हो सकता है। आप वज़ू करें और खुदा के दरबार में एक दुआ करें और इसको कागज़ पर लिखकर अपनी जेब में डाल लें। अगर दौरान सफ़र या दरबार पर यह दुआ कबूल ना हो तो मैं किसी न किसी तरीके से आपको रकम फराहम ज़रूर करूँगा। ये अल्लाह ताला से सौदा करने वाली बात है। निसार बट मज़ीद हैरान हो गया। इसको इनकार की जुर्रत नहीं हुई। वक्त मुकर्ररा पर एक फ्लाइंग कोच में अपने ताइफे को लेकर लाहौर से कसूर रवाना हुआ और रास्ते में मोबाइल पर इसे एक करीबी दोस्त का फ़ोन आया। बताने लगा कि लाहौर में 2 गिरोहों के दरमियान तस्फिया हो गया है और आप फौरी तौर पर जहाँ भी हैं वापस आ जाएं। निसार बट ने गुजारिश की, कसूर जा रहा हूँ और कल वापस आऊँगा। इसके बाद जेब से कागज़ निकाला और अपने साथियों को वो दुआ दिखाई जो इसने लिख कर रखी थी। इसकी दुआ कसूर में दरबार पर जाने से पहले कबूल हो गई। निसार बट बाकायदा तौर पर सख्त हैरान था। बादशाह वो सफदर शाह के हल्का इरादत में शामिल हो गया। बिल्कुल इसी तरह एक दिन सफदर शाह बट साहब के दफ्तर आए। कहने लगे कि एक इंतहाई मिस्कीन और गरीब आदमी फौत हो गया है। इसके कफन दफन के इंतज़ाम के लिए कुछ पैसे चाहिए। मुझे अपने कुछ इन दोस्तों के पास ले जाओ जो खुदा की राह में खर्चने पर हाथ नहीं खींचते। निसार बट बड़े मान से पीर काकी ताड़ को लाहौर के 2 अमीर लोगों के पास ले गया। दोनों जगह तकाजा किया कि ये गरीब आदमी के कफन दफन के लिए पैसे चाहिए, लिहाजा मदद की जाए, मगर बात ना बन सकी। गुलबर्ग के एक शानदार घर से निकलते हुए सफदर शाह ने कहा कि बट साहब आएँ, मैं आपको बताता हूँ कि खुदा की राह में खर्चने वाले लोग कहाँ रहते हैं। निसार बट को बाज़ार हुसन ले आए। शाम का वक़्त था। एक तवाइफ के कोठे पर गए तो वहाँ एक संजीदा उम्र की औरत बैठी हुई थी। सफदर शाह ने वही तकाजा किया जो लाहौर के सेठों से किया था। औरत घर के अंदर गई और नोटों की एक थैली लेकर शाह साहब के कदमों में रख दी। कहने लगी कि इस वक्त मेरे पास सिर्फ यही पैसे हैं और हुक्म के मुताबिक मैं ये कफन दफन के लिए आपके हवाले करती हूँ। शाह साहब हंसने लगे। पैसों की थैली इसी बालाखाने में औरत को वापस की और सीढ़ियों से नीचे उतर आए। बाज़ार हुसन ही में थोड़ा आगे चलने के बाद एक और बालाखाने पर चले गए। वहाँ एक नौजवान तवाइफ बैठी हुई थी। इससे भी यही तकाजा किया। नौजवान लड़की ने अपने कानों से सोने की बालियाँ निकाली और शाह साहब के हवाले कर दी। बताने लगी कि मेरे पास इस वक्त पैसे नहीं हैं, आप ये बालियाँ फ़रोख्त करके इस गरीब आदमी की तदफीन कर दीजिए। निसार बट कहता है कि मेरे सामने पीर काकी ताड़ मुस्कुराए और दोनों बालियाँ इस खूबरू लड़की को वापस कर दीं। कहने लगे, निसार, क्या तुम्हें अब पता चला कि अल्लाह की मखलूक को राज़ी करने वाले असल लोग कहाँ होते हैं? निसार बट ये वाक़या सुनाते हुए हमेशा आपदीदा हो जाता था। बिल्कुल इसी तरह एक दिन शाह साहब बट साहब के दफ्तर आए और कहने लगे कि 4 तरह के मुख्तलिफ खाने मंगवाओ। पूछे बगैर खाने मंगवा लिए गए। इसके बाद तकाजा हुआ कि जाओ नीचे 4 मफलूकुल हाल गरीब आदमी तलाश करके लाओ। निसार खुद नीचे गया। इससे चंद उजड़े हुए बंदे नजर आए। इन्हें ऊपर लेकर आया तो शाह साहब ने इन चारों बंदों को हद दर्जे अदब से खाना पेश किया। सैर होने के बाद वो लोग सीढ़ियों से नीचे उतर गए
اور بھیڑ میں غائب ہو گئے۔ نثار کے ذہن میں آیا کہ صفدر شاہ سے ابتدائی سی ملاقات ہے، شاید ان کے پاس پیسے نہ ہوں۔ اس نے جیب سے کچھ روپے نکالے اور پیر کاکی تاڑ کے ہاتھ پر رکھ دیے۔ شاہ صاحب ہنسنے لگے اور کہا کہ آؤ، مجھے نیچے تک چھوڑ کر آؤ، میں تمہارا نذرانہ قبول نہیں کر سکتا۔ نیچے اترے تو نثار بٹ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ صفدر شاہ ایک انتہائی قیمتی گاڑی کے اندر اس سے ملنے آئے تھے۔ حقیقت میں انہیں پیسوں کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ نثار بٹ کی یہ تمام باتیں آج بھی محفوظ ہیں اور آپ یوٹیوب پر اس کی تصدیق فرما سکتے ہیں۔ اگلی بات بھی بے حد درجے عجیب سی ہے۔ صفدر شاہ پوری عمر بازار حسن میں رہے اور اپنے آپ کو لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے وقف کر دیا، مگر بہت ہی محدود لوگ جانتے تھے کہ ان کا بازار حسن سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں تھا۔ وہ موٹر وے پر موجود للہ قصبے سے 3-4 کلومیٹر دور ایک گاؤں کے معزز ذمہ دار تھے۔ ایک دن اپنے ایک ڈاکٹر دوست کے ساتھ آبائی گاؤں گئے۔ ان کا دوست حیران تھا کہ یہاں کیوں آئے ہیں۔ گاڑی سے نکل کر احباب کو بتانے لگے کہ میرے انتقال کے بعد میری تدفین اسی جگہ پر کرنا۔ جس دن مجھے دفن کیا جائے گا اس دن شدید بارش ہوگی، اور ہاں، دنیا سے رخصت ہونے کا وقت 2 سال کے بعد آئے گا۔ ڈاکٹر نے یہ بات سنی انسنی کر دی اور دل میں ہنسنے لگا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک انسان کو اپنی موت کا دن بھی پتہ ہو اور یہ بھی معلوم ہو کہ اس دن بارش ہوگی۔ ٹھیک 2 سال بعد پیر کاکی تاڑ کا انتقال ہوا۔ دوست احباب، جس میں وہ ڈاکٹر بھی شامل تھا، ان کا جسد خاکی لے کر للہ آئے۔ ان کے گاؤں کے قبرستان میں تدفین ہوئی تو شدید بارش ہونے لگی۔ ڈاکٹر کے ذہن میں ایک دم پیر کاکی تاڑ کے وہ الفاظ گونج اٹھے جس میں موت کا وقت اور موسم بتایا گیا تھا۔ وہ زاروں قطار رونے لگا اور اس نے یہ تمام واقعات دوسرے لوگوں کو بتایا۔ اگر غور سے دیکھا جائے تو صفدر شاہ ایک ملامتی صوفی تھے جو اپنا بھید کسی پر کھولنے سے گریز کرتے تھے۔ روایت ہے کہ وہ بازار حسن میں طوائفوں کے مسائل حل کرنے کی کوشش میں جوتے رہتے تھے۔ اس کے علاوہ ان کا حلقہ عبادت بہت وسیع تھا۔ لوگ دور دور سے ان کے پاس حاضر ہوتے تھے اور دعا کی درخواست کرتے تھے۔ روایت یہ بھی ہے کہ ان کے نام میں کاکی کا لفظ حضرت بختیار کاکی کی نسبت سے شامل تھا۔ وہ دوپہر یا شام کو پورے بازار حسن میں چکر لگایا کرتے تھے اور لوگ ان کے ہاتھوں کو بوسہ دیتے رہتے تھے۔ اسی وجہ سے ان کا نام بگڑتے بگڑتے کاکی تاڑ پڑ گیا، جس کا مطلب یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ بازار حسن کی لڑکیوں کو بڑے غور سے دیکھتے تھے۔ مگر ایک فکر یہ بھی موجود ہے کہ تاڑنے کا اصل مقصد اس انسان کو اپنی گرفت میں لینا ہوتا تھا اور پھر اس کی باطنی صفائی پر کام کیا جاتا تھا۔ پیر کاکی تاڑ نے ان گنت طوائفوں کی شادیاں کروائیں، سینکڑوں بن باب کے بچوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کیا۔ اس علاقے میں ایک سند بن کر زندہ رہے۔ خدا کی بابرکت ذات کس انسان کو قربت عطا فرماتی ہے، اس کا ظاہری طرز عمل سے کوئی تعلق نہیں۔ اپنے آپ کو ملامت کا نشان بنا کر پیر کاکی تاڑ حضرت بلے شاہ کی اس لڑی کے درویش تھے جو دنیا میں خدا کے اذن سے راندہ درگاہ لوگوں کی خدمت پر مامور تھے۔ اس طرح کے لوگ ہر دور میں، ہر قصبے میں اور ہر معاشرے میں بلا تخصیص پائے جاتے ہیں۔ مسئلہ صرف اور صرف پہچاننے کا ہے۔